बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका बहुत शुक्रिया कि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं और शेयर करते हैं। इससे हमारी बहुत हौसला अफ़ज़ाई होती है। ये जारी रखिए, आपसे गुजारिश है। आज आपके साथ जो वज़ीफ़ा शेयर कर रहे हैं ये सूरह रहमान का है और इसको मैं बिल्कुल अभी फ़ौरन जल्दी से बयान कर दूंगी ताकि आप इस पे आज ही से अमल करें और अल्लाह पाक की जो हमारे कुरान पाक तोहफ़तन मिला है, जो इल्म कीमिया जिसे कहा जाता है, जिसे पूरी दुनिया का इल्म इस एक किताब में है, हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बहुत बड़ा तोहफ़ा है जो रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में नाजिल हुआ और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के ज़रिए हम तक पहुँचा और हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात की तौफ़ीक दे कि हम इसकी तालीमात को अपनी ज़िंदगी का अमली हिस्सा बनाएं, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करें तो हमें हर परेशानी, हर गम, हर दुख और हर तकलीफ़ से इंशाअल्लाह ताला पूरी तरह से निजात मिलेगी। ये जो वज़ीफ़ा आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये हर जगह आज़माया हुआ है और इसका तरीक़ाकार बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। आपने सिंपली बिल्कुल अपने घर में वो जगह जहाँ पे आप नमाज़ अदा करते हैं, घर के जितने भी मेंबरान हैं, जो जो आपके घर में लोग मौजूद हैं, जिन जिन को किसी परेशानी, दुख, तकलीफ़ का सामना है और ख़ास तौर पर बीमारी छोटी से छोटी लेके जो कि कैंसर तक के मरीज़ हैं, फ़ालिज तक के मर्ज़ हैं, कोई भी ऐसा मर्ज़ जिसकी तरफ से इंसान बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है, बीमारी कोई भी हो वो तकलीफ़ देती है, दुख देती है, उससे निजात के लिए बहुत आसान तरीक़ाकार है और वो तरीक़ा कुछ इस तरह से बयान कर रही हूँ। आप नोट करते जाइए और इसके मुताबिक अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह शिफ़ा अल्लाह की तरफ से आपको इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फ़रमाएंगे सदक़े में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तरीक़ा कुछ यूँ है कि आप जिस जगह नमाज़ अदा करते हैं उस पाक साफ़ जगह पर आप जमा हो जाएं। आप लोग घर के जितने अफराद हैं वो कोई एक ख़ुद करना चाहता है तो वो भी वहीं पर ही बैठ जाए। सबसे पहले ये करना है कि आपने पानी का एक गिलास लेना है, उसको अपने सामने रख लेना है और नमाज की हालत में जैसे आप बैठ के दुआ मांगते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपने बैठना है। आपके पास जो चीज़ अवेलेबल होनी चाहिए, जो मौजूद हो, वो ये है कि सूरह रहमान और ज़्यादा खूबसूरती से ज़ाहिर है अल्लाह पाक का कलाम जिसने भी तिलावत किया बहुत खूबसूरत है कलाम, लेकिन कारी बासित साहब का जो कलाम है सूरह रहमान का वो मैंने इसी वीडियो में आपके लिए आगे अटैच भी कर दिया है ताकि एक ही जगह आपको तमाम जो है वज़ीफ़ा करने को आसानी हो जाए। ये नहीं कि पहले आप सीखने के लिए वज़ीफ़ा कहीं और जाएं और फिर आप सूरह रहमान को तलाश करें। इसको मैंने आपके लिए इसी वीडियो में आगे अटैच भी कर दिया। आप जब सब बैठ जाएं या आप खुद वहाँ पे बैठ जाएं जो पाक साफ़ जगह है, पानी का गिलास सामने रख लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ मतवज्जो कर लें अपने आप को पूरी तरह और बारगाह इलाही में अपने हाथ बुलंद करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हर आफत और बला से शफ़ा याबी की दुआ मांगें। अपने आप को रब्बे करीम के सामने पेश कर दें, ख़ुद को इतना नीचा दिखाएं कि जितना हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने ख़ुद को कभी अल्फाज में बयान भी नहीं कर पाते। अल्फाज आपके मुंतखब करदा होंगे लेकिन मैं उसमें कुछ इजाफ़ी बातें ये ऐड कर देती हूँ कि जैसे आप अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में जब हाज़िर समझेंगे तो ख़ुद ब खुद नदामत के आंसू तक जारी हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम ये कहेंगे कि या रब्बे करीम, हम आपके ही वसीले से, आप ही के ज़रिए अपनी तमाम मुश्किलात का हल चाहते हैं। नबी पाक के सदक़े हमें इस मुसाइब से निकालें। हम बहुत गुनाहगार हैं, इतने ख़ताकार हैं कि हमारे गुनाह शायद अगर गिनती में शुमार करने बैठें तो पता नहीं कितना अरसा गुज़र जाए, लेकिन आपकी रहमत उससे भी कहीं ज़्यादा बड़ी है। आप मुग़न्नी हैं, आप अनायत करने वाले हैं, आप पता नहीं कितनी कितनी चीज़ों पे हमें माफ़ फरमा देते हैं, मुश्किलात से बचाते हैं। इसी तरह अपनी दुआ के अल्फाज में आप अपने मुताबिक इजाफ़ा करते चले जाएं। इसके बाद आप अपनी दुआ में एक चीज़ और बहुत अहम पहलू रखें कि आप अपनी वो वाली गलतियाँ, वो वाले मसाइब जो आपसे पे आए और उसके नतीजे में सब्र ना हो सका और हमारे अल्फाज मुँह से कुछ ऐसे अदा हुए जो मुनासिब नहीं थे या किसी से जाने अनजाने में कोई दिल दुख किया तो उसकी भी माफ़ी रब्बुल इज़्ज़त से मांगें। उसके बाद अब अपनी नेकियों को याद करें जो आपने अच्छा किया, उन नेकियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रखते हुए उससे कहें, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यही गुजारिश करें कि अगर मुझसे कोई गुनाह हुआ है तो या रब्बे करीम, अगर आप ये समझते हैं कि आपकी मर्ज़ी से, क्योंकि गुनाह इंसान से जो सरज़द होता है वो शैतानी अमल है, ज़ाहिर सी बात है वो हमारी गलती है, हमने उसकी माफ़ी मांगनी है कि हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुक्म से कहीं ना कहीं अदूली अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए किए।
تو اس کی معافی طلب کریں، پھر اپنی نیکیوں سے جو اللہ رب العزت کی عنایت سے اور اس کی مہربانی سے اور اسی کی وجہ سے ہم کر سکے کہ ہم نے نیک عمل کر لیے اپنے آپ کو، ان تمام نیکیوں کے عوض بھی آپ اللہ رب العزت کو اور نیکیاں کرنے کی توفیق مانگیں۔ اس کے بعد آپ اپنا دکھ درد جو بھی آپ کو تکلیف ہے وہ اللہ رب العزت کے دربار میں رکھیں۔ ساتھ ہی ساتھ جب آپ دعا کی حالت میں یہ اپنی دعائیں مانگیں تو اس کے ساتھ آپ سورہ رحمان کی تلاوت کو آن کر لیں، اس کی تلاوت آپ سنتے رہیں بالکل خاموشی سے، آنکھیں بند کر کے، پوری طرح سے متوجہ ہو کہ اس میں ایک متنازع ہے کہ شاید دعا کے دوران آنکھیں نہیں بند کرنی چاہیے یا نماز کے دوران، یہ آپ کا اپنا ہے۔ دیکھیں یہ آپ کا تعلق اللہ رب العزت سے بنتا ہے، آپ جیسے بھی اس کو پکارتے ہیں، جس حالت میں بھی پکارتے ہیں، وہ تو شہرک سے بھی قریب ہے، آپ کو سن رہا ہے۔ اسی لیے آپ جب اللہ رب العزت کو پکاریں تو یہ بالکل آپ کا خود کا طریقہ کار ہے کہ آپ کیسے اس کو پکارتے ہیں۔ سورہ رحمان کی تلاوت پوری ہونے کے بعد آپ اللہ رب العزت کے حضور اپنی دعا کو پھر سے پیش کریں، اور اس میں سب سے ضروری ایک بات اہم یہ ہے کہ سورہ رحمان کی تلاوت جب شروع ہوگی تو اس سے پہلے آپ نے خود 3 سے لے کے 5 بار 5 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی جو ہے اس کی تلاوت کر لینی ہے۔ اس کے بعد سورہ رحمان پوری ہو جائے گی جو آپ سن لیں گے، قاری باسط صاحب کی آواز میں اس میں دی ہے میں نے۔ اس کے بعد جب وہ سورہ رحمان ختم ہو جائے گی تو سورہ رحمان کی خاتمے پر آپ پھر سے 5 بار درود پاک جو ہے وہ تلاوت کریں گے، اللہ رب العزت سے دعا مانگیں گے، اور پھر وہی پانی پر آپ پھونک کر اس پانی کو 3 گھونٹ میں پی لیں گے۔ یہ پورا کا پورا ایک وظیفہ کا طریقہ کار ہے۔ اس وظیفے کو بالکل اسی طرح جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ یہ وظیفہ نہیں ہے، ایک نسخہ ہے جو کہ ہمیں انشاءاللہ تعالی ہر بیماری سے شفا عطا کرے گا۔ تو اس کو نسخے کی طرح سے آپ نے استعمال جب کرنا ہوتا ہے تو آپ اس کو دن میں 3 بار کیجئے۔ کوئی بھی دن کا وقت آپ باندھ لیں، کوئی مقرر نہیں ہے، لیکن صبح کا وقت ہو جائے اور دوپہر کا اور ایک شام یا رات کا، جس میں جو آپ کو مناسب لگے، مغرب کے بعد اگر آپ چاہیں، عشاء سے پہلے، عشاء کے بعد، یا آپ پر خود جیسے آپ کو مناسب لگے۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو ہے وہ ہماری درخواست ہے، ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، کہ وہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ ایک اور بات بتاتی چلوں کہ یہ سورہ رحمان کا جو وظیفہ ہے یہ تمام ایسے ہسپتال جو کہ جہاں پہ مریض اللہ رب العزت سے اپنی زندگی کے لیے بالکل نا امیدی سے چاہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے آپ کو ہمیں زندگی سے نواز دے اور وسیلہ وہ ڈاکٹر وہ ادویات بن جائیں جن کے ذریعے وہ پورا علاج ہو، یعنی مایوس مریض جن ہسپتالوں میں آتے ہیں وہ اس نسخے سے شفا پائے بغیر وہاں سے نہیں جاتے۔ بہت سارے ایسی مثالیں ہیں، ڈسکرپشن باکس میں میں نے ایون ان ڈاکٹرز کا نام تک دیا ہے جنہوں نے یہی نسخہ استعمال کیا ہے، اور فالج تک کے مریض جو تھے وہ بھی اس سے شفا یاب ہوئے ہیں۔ میرے ہی ان ویڈیوز میں آپ کو اسی سے متعلق ایک پوری تقریباً 17-18 منٹ کی ایک ویڈیو ہے جو ملے گی، جو مجھے کہیں سے اسی طرح سے آئی تھی، اور میں نے اس کو جو مولانا صاحب سے ذکر کر کے اپنے ہاں کہ یہ آپ مجرب نسخہ بتائیے، تو ان کی اجازت کے ساتھ آپ سب کے ساتھ یہاں پہ شیئر کیا، اور وہ ویڈیو بھی میں نے اسی طرح سے اپلوڈ کر دی ہے تاکہ آپ کو اور مزید سہولت رہے۔ اس ویڈیو سے فوراً بعد کی ایک ویڈیو آپ کو ملے گی، اسی میں آپ اس کو سرچ کر لیجئے گا تاکہ آپ کو اور تسلی ہو جائے اور آپ کو پتہ چلے کہ کون کون سے ایسے لوگ ہیں جو اس مشکل کے وقت میں، جب کہ ہر طرف سے مایوسی اور نا امیدی ہو، اللہ رب العزت کے دربار میں جب پوری طرح سے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں تو شفا ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ آپ وظیفہ کیجئے، اللہ آپ کو شفا دے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔